दे दे दिल ले ले आउनी ने जवानी मस्तानी फिर मुड़ के वे जेड़ी गल कहनी है तू कह ले अखा ना लेके सुकुट में पिलावांगी थम थम नचंगी ते गाऊंगी वे थम थम नचंगी। पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री में उरूज व ज़वाल की कई मिसालें मौजूद हैं। अदाकारों की शोहरत और रंगारंग दुनिया से बढ़ापे, बीमारी और ज़माने की बेहिसी की कई मिसालें इंसान को रुला देती हैं। लेकिन आज हम एक ऐसी शख्सियत का जिक्र करेंगे जिनकी ज़िंदगी की कहानी सबसे कहीं बढ़कर इबरतनाक है। वो शख्स कभी कैमरे पर नहीं आया और आवाम में ज़्यादा मकबूल भी नहीं था, मगर फिल्म इंडस्ट्री उसके दम कदम से चलती थी। वो शख्स जब आता तो वहीद मुराद से लेकर मोहम्मद अली और सुल्तान राही जैसे लोग उनके एहतराम में खड़े हो जाते। उसकी चमचमाती गाड़ी जब स्टूडियोज में दाखिल होती तो हर तरफ खलबली मच जाती और जब वो बोलता तो सब सर झुका लेते। जी हाँ, मेरी मुराद आगा जी गुल से है। आगा जी गुल पाकिस्तान के मकबूल तरीन स्टूडियो एवर न्यू स्टूडियोज के मालिक थे, जहाँ पर हजारों फिल्में बनी। आगा जी गुल पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री की सबसे बाअसर शख्सियत थे और उनका ये दायरा कार वजीरों, मुशीरों और बरसरे इक़्तिदार लोगों पर भी था। वो इक़्तिदार में नहीं थे लेकिन हुक्मरान थे। उनकी शाहाना तर्ज जिंदगी और रोबो दबदबा सब पर गालिब था। मगर उन्हीं आगा जी गुल पर ऐसा वक्त भी आया कि उन्हें अपनी ही बनाई गई अजीम शान कोठी से निकलने का कहा गया और आगा गुल के ही बेटे ने उन पर पिस्तौल तान कर उन्हें निशान इबरत बना डाला। तू कितनी खुशकिस्मत है, तेरी जुल्फ भी कटी और जुल्फ काटने वाले ही से 2-4 दिन में शादी भी हो जाएगी और एक हम है कि न मंजिल है न मंजिल का पता। आगा जी गुल पाकिस्तान की चोटी के फिल्मसाज थे। आप पेशावर के रहने वाले थे। आप 21 बरस की उम्र में फिल्मी लाइन में आए। आगा जी गुल सूबा सरहद में फिल्मों के डिस्ट्रीब्यूटर बने। जगत टॉकीज उस वक्त हिंदुस्तान की सबसे बड़ी फिल्म कंपनी थी। एक वक्त आया जब आगा गुल जगत टॉकीज की तमाम फिल्में रिलीज करने लग गए। आगा गुल ने सूबा सरहद में जाती सिनेमा बना लिया और क़याम पाकिस्तान के बाद लाहौर शिफ्ट हो गए। शुक्र है मर्दों की इज्जत रह गई, खराब पर कोई आँच नहीं आई। मैं आपकी बहुत एहसानमंद हूँ। इसमें एहसानमंदी की क्या बात है? औरतों की खिदमत करना तो हम मर्दों का फर्ज है। अच्छा, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज। उन्होंने 1950 में मुंदरी फिल्म बनाई। उनकी ये फिल्म बेहद कामयाब रही, जिस पर उन्होंने एवर न्यूज पिक्चर्स के नाम से फिल्मी कंपनी बनाई। उनकी अगली फिल्म दुल्ला भट्टी थी, जिसने अपनी रिलीज पर अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ डाले। इस फिल्म से आगा जी गुल को इस कदर मुनाफा हुआ कि उन्होंने मुल्तान रोड पर पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्टूडियो एवर न्यूज स्टूडियो खड़ा कर दिया, जहाँ से आने वाले सालों में मुल्क का हर बड़ा फनकार सामने आया। आगा जी गुल लाहौर के अमीर तरीन लोगों में शुमार किए जाते। उन पर दौलत की बारिश होने लगी। वो दोनों हाथों से माल समेटने में मसरूफ हो गए। उनकी अमारत का ये आलम था कि गुलबर्ग मेन बुलेवार्ड जैसे महंगे तरीन इलाके में उनकी 8 केनाल की शानदार कोठी थी, जो हर आने जाने वाले को अपनी तरफ मुतवज्जे करती और लोग उस शानदार कोठी को देखकर उसके मालिक की किस्मत पर रश्क करते। इसके अलावा भी उनकी लाहौर में कई एक प्रॉपर्टीज थी जो उन्होंने फिल्म के मुनाफे से हासिल की थी। बेटा तू यहाँ कैसे आ गया? मैं तो नूरपुर तेरे पास जा रही थी, उसमें तेरी दस्तार बंदी। अच्छा? हाँ, लेकिन तू यहाँ कैसे आ गया? मैं बस यूं ही आ गया माँ, दिल में एक लहर उठी और मैं आ गया। नहीं, तुझे अपने मामू के पास रहना चाहिए था। आगा जी गुल ने इंडस्ट्री में अपना नाम और मकाम बनाने की खातिर अपनी हिम्मत और ताकत से कई ज्यादा बढ़कर मेहनत की, जिसका बोझ उनका जिस्म ना उठा सका और वो 1974 में बीमार हो गए। उनकी बीमारी इस कदर शदीद थी कि उसने आगा जी गुल की तेज दौड़ती जिंदगी को हैंड ब्रेक लगाकर उन्हें बिस्तर पर दराज कर दिया, जहाँ उनके शब रोज बसर होने लगे। आगा गुल फिल्मी इंडस्ट्री की मौसर तरीन शख्सियत समझे जाते थे। उनका रोबो दबदबा इस कदर था कि उनकी इजाजत के बगैर चिड़िया पर नहीं मार सकती थी। उनके स्टूडियो में मोहम्मद अली से लेकर वहीद मुराद तक और फिर सुल्तान राही समेत हर एक ने काम किया। वो जब स्टूडियो में दाखिल होते तो हर तरफ शोर मच जाता और उनसे मिलने की आरजू करता। लेकिन जब आगा जी गुल को बीमारी ने आ घेरा तो उन पर जिंदगी की भयानक हकीकत खुली। उनके साथ कई दर्दनाक वाकयात पेश आए और वो इबरत की अलामत बनकर रह गए। और उनके साथ ऐसा करने वाला और कोई नहीं बल्कि उनका अपना बेटा था। नामवर मेजबान और वकील जनाब नईम बुखारी साहब ने उन दिनों नई नई प्रैक्टिस शुरू की थी। ये आगा गुल के साहिबजादे रफीक गुल के वकील थे। ये कैसे मुमकिन था कि बूढ़ा बाप 8 केनाल की जायदाद पर विराजमान हो और उसके बेटे के दिल में लालच पैदा न हो। यूं कि रफीक गुल ने एक दिन नईम बुखारी को साथ लिया और अपने वालिद आगा गुल के घर पहुंच गए, जो उस वक्त बीमारी से नबरदाजमा थे और उनकी इयादत के लिए उनके पास अदाकार मोहम्मद अली मौजूद थे। बेटे को देखकर बाप के चेहरे पर खुशी नुमदार हुई और उन्हें लगा कि उनका बेटा उनके पास
بیٹھ کر ان کا حال چال پوچھنے آیا ہے اور ان کی خدمت کرے گا، مگر ان پر حیرت کا پہاڑ اس وقت ٹوٹا جب ان کے بیٹے نے باپ سے جائیداد کا مطالبہ کیا۔ رفیق گل والد سے 8 کنال کی کوٹھی لینا چاہتے تھے۔ جب باپ نے یہ سنا تو اس نے بیٹے کی منت کی، میں بیمار ہوں، میں اس حالت میں کہاں جاؤں گا، میں آپ کو یہ کوٹھی لکھ دیتا ہوں، میرے مرنے کے بعد کوٹھی کا قبضہ لے لینا، مگر صفاق بیٹے نے انکار کر دیا۔ رفیق گل کو اپنے بیمار والد کا پل بھر خیال نہ آیا اور اس نے فوراً سے پہلے اپنا فیصلہ سناتے ہوئے، ابا جی آپ کو یہ گھر خالی کرنا ہوگا۔ یہ سن کر وہاں موجود نعیم بخاری اور محمد علی ششدر رہ گئے اور انہیں آغا گل کے حال پر ترس آ گیا۔ اس وقت آغا گل کے کیا جذبات ہوں گے کہ ان کا اپنا بیٹا، جس کے لیے انہوں نے دن رات ایک کر کے محنت کی اور پائی پائی جوڑ کر یہ سب کچھ بنایا، وہی بیٹا آج بیماری میں ان کی خدمت کرنے کی بجائے انہیں گھر سے بے دخل کرنے پر تلا ہوا ہے۔ اس موقع پر محمد علی کے اندر کا درویش جاگا اور انہوں نے آغا جی کی بھرپور سائیڈ لیتے ہوئے ایسی بات کہہ ڈالی جو بلا شبہ رفیق گل کے چہرے پر تماچا تھی۔ محمد علی نے رفیق گل کو پیشکش کی کہ زیبا بیگم کے پاس 1.5 کروڑ کے زیورات ہیں، آپ یہ زیورات اپنے پاس رکھ لیں، لیکن آغا صاحب کو اس گھر میں رہنے دیں۔ آپ کو جب یہ گھر مل جائے گا تو آپ میرے زیورات مجھے واپس کر دینا۔ مگر صاحبزادے کے دل میں دولت کی بھڑکتی ہوئی آگ نے اسے کسی بھی صورت ماننے سے صاف انکار کر دیا، جس سے یہ معاملہ طول پکڑ گیا۔ جب ان کی لالچ اپنی انتہا کو پہنچی تو اس انسان نے بریف کیس سے پستول نکال کر اپنے والد پر تان دیا۔ یہ منظر دیکھ کر آغا گل کرچیوں کی مانند بکھر گئے، ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ان کے سامنے وہ مناظر چلنے لگے جب انہوں نے اپنے بیٹے کو انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا تھا۔ اس بیٹے کے آرام کے لیے اپنی نیند، اپنا چین، اپنا سکون سب کچھ برباد کیا تھا، مگر آج قسمت اس مقام پر لے آئی ہے کہ وہی بیٹا محض جائیداد کے لیے باپ جیسی ہستی پر پستول تانے کھڑا ہے۔ آغا گل اسی لمحے اٹھ کر اندر گئے، چیک باکس لے کر آئے، 70 لاکھ روپے کا چیک کاٹا، یہ چیک رفیق گل کے حوالے کیا اور بولے آپ یہ رقم لو اور مجھے اس کے بعد کبھی اپنی شکل نہ دکھانا۔ رفیق گل نے خوشی خوشی وہ چیک جیب میں ڈالا اور نعیم بخاری کے ساتھ واپس چلا گیا۔ آغا جی گل 1983 میں انتقال کر گئے۔ انتقال کے وقت ان کا کوئی اپنا وہاں موجود نہ تھا۔ آج دنیا میں نہ تو گل فیملی بچی ہے، ایونیو اسٹوڈیو، اور نہ ہی 8 کنال کی وہ کوٹھی جس کے لیے بیٹے نے باپ پر پستول تان لی تھی۔ نعیم بخاری جب بھی اس منظر کو بیان کرتے ہیں تو ان کے منہ سے ایک ہی فقرہ نکلتا ہے، یہ سین دیکھ کر میرے دل سے دولت کی خواہش ختم ہو گئی تھی۔ آغا جی گل کا شمار پاکستان کے معروف پروڈیوسرز میں ہوتا ہے۔ انہوں نے اپنے کیریئر میں 24 فلمیں پروڈیوس کی، جن میں شامل دلہ بھٹی، گمنام، موج میلہ، ڈاچی اور نائلہ ان فلموں میں سے ایک تھی، جنہوں نے فلم انڈسٹری پر انمٹ نقوش چھوڑے اور آغا گل کو کامیاب پروڈیوسرز کی لسٹ میں لا کھڑا کیا۔ آغا گل نے بے پناہ دولت کمائی، انڈسٹری میں اپنا نام بنایا، مگر یہ سب مرتبے مقام بھی انہیں وہ سکون نہ دے سکے۔ آغا جی گل کی زندگی ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق ہے۔ وہ لوگ جو دنیا کے دھوکے میں کھو کر تکبر کا شکار ہو جاتے ہیں اور دوسروں کا حق مارتے ہیں، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس پر کیسا وقت آ جائے پتہ نہیں چلتا، اور خاص طور پر بڑھاپے میں، بیماری کے عالم میں، لاغر جسم کے ساتھ بستر پر پڑے ہوئے ایسی کئی حقیقتیں انسان پر کھلتی ہیں، لیکن اس وقت انسان کچھ نہیں کر پاتا کیونکہ وہ وقت گزر چکا ہوتا ہے۔ آج وہ 8 کنال کی کوٹھی بھی وہیں موجود ہے، ایونیو اسٹوڈیو بھی وہیں کھڑا ہے، لیکن اس کو بنانے والے اور پھر ہوس میں آ کر اپنے باپ پر پستول تاننے والے کہیں نہیں، بلکہ 2 گز زمین میں جا سویا ہے۔ تمہارے خد و خال بالکل اپنے باپ سے ملتے ہیں، وہ بھی تمہاری طرح بانکا اچھا اعلان گبرو جوان تھا۔ آپ جانتے تھے میرے باپ کو؟ اسے کون نہیں جانتا، یاروں کا یار، شیروں کا شیر۔